बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और एक बहुत बड़ी गिरफ्तारी की ख़बरें हैं, यानी इंतहाई मतलूब शख्स, उसकी गिरफ्तारी की ख़बरें हैं। इनमें किस हद तक सदाकत है, गिरफ्तारी हुई कि नहीं हुई, अगर हुई है तो कब हुई है, इस हवाले से आपके साथ कुछ ख़बरें शेयर करेंगे। साथ ही साथ बुशरा बीबी साबिक़ खातून अव्वल को एक बड़े गवाह के तौर पर नामज़द कर दिया गया है और ये गवाही वो कैसे देंगी, किसके खिलाफ देंगी, मुल्ज़मा नहीं गवाह। ये बात बड़ी गौर तलब है कि वो मुल्ज़मा नहीं गवाह के तौर पर उन्हें नामज़द किया गया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद जो कि पीटीआई पंजाब की सदर और इंतहाई करीब हैं इमरान खान के, उनको गुज़श्ता रोज़ दहशतगर्दी के एक मुकदमे में बरी कर दिया गया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने उनको तमाम इल्ज़ामात से बरी कर दिया। याद रहे कि उन पर इल्ज़ामात थे कि उन्होंने कोर कमांडर हाउस पर हमला करने के लिए यानी लाहौर में लोगों को उकसाया, उसकी मनसूबाबंदी की और ख़ुद लिबर्टी चौक से लोगों को अपनी क़यादत में कोर कमांडर हाउस तक लेकर वो गई। लेकिन इस केस में उन्हें बरी कर दिया गया। तो क्या इसका ताल्लुक बिल वास्ता या बिला वास्ता यानी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली खदीजा शाह की रिहाई के लिए रास्ता हमवार करना है? ये बहुत बड़ा एक सवाल है जो पूछा जा रहा है। लेकिन हम आगाज़ करेंगे इसी खबर के साथ कि क्या ये जो मामला है इस पर आने वाले दिनों में कुछ मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा हो सकती हैं और क्या आने वाले दिनों में वाकई खदीजा शाह को बरी किया जा सकता है, ज़मानत पर रिहा किया जा सकता है। और ये अगर ऐसा होता है तो ये मौजूदा हुकूमत और यकीनन इस्टेब्लिशमेंट के लिए एक बहुत बड़ा और कड़ा इम्तिहान होगा। और बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि सुबकी होगी कि सिविल अदालतें किस तरह मुल्ज़मान को जिन पर संगीन इल्ज़ामात हैं पहली या दूसरी पेशी पर बरी कर रही हैं। वो क्यों कर रही हैं, इसका पस मंज़र आपको मुतअद्दिद मरतबा हम बता चुके हैं कि पंजाब की तमाम लोअर जुडिशरी जो है वो, हर सूबे की लोअर जुडिशरी जो है वो उस सूबे के हाई कोर्ट या उस सूबे के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के मातहत होती है और कोई भी मातहत जो है वो अपने सबसे आला अफसर को नाराज़ करने की जिसारत नहीं कर सकता। ये हमारे मुल्क की रवायत है। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी बस इसी हद तक है जहाँ किसी को सूट करती हो तो इंसाफ मिल जाता है, सूट न करता हो तो इंसाफ नहीं मिलता। अब डॉक्टर यास्मीन राशिद को बरी तो किया गया लेकिन फौरी तौर पर उन्हें जैसे दूसरे केसेस में होता है उनको गिरफ्तार कर लिया गया एक और मुकदमे में। वो भी इसी नौइयत का मुकदमा है। आज उनको पेश किया जाएगा अदालत में, रिमांड मिले ना मिले, जुडिशल रिमांड मिले, लेकिन हो सकता है 2-4 पेशियों के बाद उनको इस मुकदमे में भी बरी कर दिया जाए या पहली पेशी में ही बरी कर दिया जाए, जिस तरह हमने देखा है। इसी तरह गुज़श्ता रोज़ एक मरतबा फिर गुजरांवाला की अदालत ने चौधरी परवेज़ इलाही को बरी किया और उन्हें एक और मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये मामला जैसे हम ये कह सकते हैं कि चूहे बिल्ली का खेल जारी है। लेकिन डॉक्टर यास्मीन राशिद को जिस मुकदमे में बरी किया गया है तकरीबन उसी तरह के इल्ज़ामात खदीजा शाह पर भी हैं। हाँ, खदीजा शाह के इल्ज़ामात में ये इजाफा है कि वो खुद मौका पर मौजूद थीं और वीडियो बना रही थीं। डॉक्टर यास्मीन राशिद के भी ऑडियो वीडियो सबूत मौजूद थे, लेकिन अदालत ने मुनासिब समझा उनको बरी करने के लिए। इसी तरह खदीजा शाह के बारे में अब ये कहा जा रहा है कि जनाब ये सारा जो मामला है ये बिलाखिर उसी तरफ जाएगा कि जिस तरह डॉक्टर यास्मीन राशिद बरी हुई हैं खदीजा शाह भी बरी हो जाएंगी, क्योंकि इस वक्त हुकूमत पर, इस्टेब्लिशमेंट पर बहुत अतराफ से खदीजा शाह के लिए दबाव है। दूसरी जानब हुकूमती ज़राए, कुछ ज़राए का ये कहना है कि हुकूमत के अंदर बहुत से लोग ये समझते हैं कि जो ख़वातीन गिरफ़्तार हुई हैं उन पर यानी आर्मी एक्ट और के तहत फ़ौजी अदालतों में मुकदमात ना चलाए जाएं कि बिलाखिर इससे हुकूमत की बदनामी होगी और हुकूमत फ़िलहाल इस तरह का बोझ उठाने के लिए तैयार नहीं। और अगर ख़वातीन को
فوجی عدالتوں میں ان کا مقدمہ چلایا جاتا ہے، تو اس سے اسٹیبلشمنٹ کی بھی نیک نامی نہیں ہوگی اور ان کو بھی پوری دنیا میں ہدف تنقید بنایا جائے گا کہ دیکھیں پاکستان میں کیسی جمہوریت ہے کہ جہاں خواتین کو آرمی ایکٹ کے تحت سزائیں دی جا رہی ہیں یا ان کے خلاف مقدمات چلائے جا رہے ہیں۔ تو عین ممکن ہے تمام جو خواتین گرفتار ہیں ان کے خلاف اس میں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں یا جو سول فوجداری عدالتیں ہیں عام عدالتوں میں ان کے خلاف کیسز چلائے جائیں۔ بشرا بی بی کو نیب نے ایک اس میں آپ انکوائری کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں ایک نوٹس ہے جاری کیا ہے جس میں بشرا بی بی کو طلب کیا ہے نیب نے 7 جون کو اور کہا ہے کہ آپ خود آئیں اور آپ کو گواہ جو ہے وہ بنایا گیا ہے اس مقدمے میں، وہی 190 ملین پاؤنڈ، میں اس دن وہ پاؤنڈ وہ اور روپے کی وہ جمع میں نے کیا ضرب دے کے، تو وہ 190 ملین پاؤنڈ موجودہ اس میں 67 بلین روپیز بنتا ہے، یعنی 67 ارب روپے کی اماؤنٹ بنتی ہے۔ وہ جو مقدمہ اس میں بشرا بی بی سے کہا گیا ہے کہ آپ القادر یونیورسٹی کا جو جس کی وہ ٹرسٹی ہیں اس کے ڈاکومنٹس لے کے آئیں، ٹرسٹ ڈیڈ لے کر آئیں، یہ زمین آپ نے کہاں سے لی، اس میں کون کون سے لوگ شامل ہیں، یعنی تمام قوائف ان سے مانگے اور ان کو بطور گواہ طلب کیا ہے، ملزمہ نہیں۔ اب کیا وہ اپنے ہسبینڈ کے خلاف گواہی دینے پر تیار ہو جائیں گی، یعنی عمران خان کے خلاف؟ کیا وہ ملک ریاض کے خلاف گواہی دینے پر تیار ہو جائیں گی؟ کیا وہ زلفی بخاری کے خلاف گواہی دیں گی کہ یہ سب کچھ انہوں نے کیا ہے، میں تو صرف گھریلو خاتون تھی، میرا تو صرف نام استعمال کیا گیا یا میرے نام پر یہ سب کچھ کیا گیا ہے، ہم نے ایک فلاحی یونیورسٹی بنانے کی ہماری سوچ تھی اور وہ ہمارا بنانے کا ارادہ تھا، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن یہ بڑا امپورٹنٹ، یہ گواہ والا جو معاملہ ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور کیا پتا ہے کہ وقت آنے پر یہ جو گواہ ہیں یہ سلطانی گواہ بھی بن جاتے ہیں، جسے ہم اپروور کہتے ہیں، وعدہ معاف گواہ بھی کہتے ہیں۔ یہ تو وقت بتائے گا۔ آتے ہیں وہ بہت بڑی گرفتاری، انتہائی مطلوب شخص کی گرفتاری، اور کہا یہ جاتا ہے کچھ ذرائع کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ 1 یا 2 روز پہلے انتہائی مطلوب شخص 9 مئی کے معاملات میں جن کی آڈیو موجود ہے، وائس موجود ہے، اس کا تجزیہ فورنزک کروایا گیا ہے کہ انہی کی وائس ہے، جو کہ کہہ رہے ہیں کہ عالم اسلام کے سب سے بڑے رہنما کو گرفتار کر لیا گیا ہے، ان پر تشدد کیا جا رہا ہے، پہنچیں، انقلاب آ چکا ہے، پہنچیں، جو جگہیں آپ کو بتائی گئی ہیں ان جگہوں پر پہنچیں، اور ان کا نام ہے مراد سعید۔ مراد سعید کو ملکنڈ ایجنسی سے ذرائع کے مطابق حراست میں لیا گیا ہے۔ سرکاری سطح پر اس کی تصدیق تاحال نہیں کی جا سکی، البتہ کچھ ہمارے جو صوبائی ذرائع سے بات ہوئی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس خبر کی نہ تو تصدیق کر سکتے ہیں نہ اس کی تردید کر سکتے ہیں، وہی کہ ممکن ہے کہ اس میں پولیس انوالو نہ ہو، انہیں پہلے کسی نامعلوم مقام پر رکھا جائے گا، ان کی انٹروگیشن ہوگی، اس کے بعد ان کی گرفتاری ڈالی جائے گی۔ اس طرح کے مقدمات میں ایسا ہی ہوتا ہے، اور اگر مراد سعید گرفتار ہو چکے ہیں تو ان سے صرف 9 مئی کے حوالے سے نہیں، ارشد شریف کے حوالے سے بھی ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی، ارشد شریف کے قتل کے حوالے سے، کیونکہ ان کے پاس ایک لیپ ٹاپ موجود ہے جس میں تمام شواہد موجود ہیں، اور اس کا ذکر مراد سعید اپنی آڈیو اور ویڈیوز میں بارہا کر چکے ہیں کہ ان کے پاس ان کا لیپ ٹاپ موجود ہے جس میں بہت سے ثبوت ہیں کہ کون کون لوگ ان کی قتل کی سازش میں شامل ہیں۔ تو مراد سعید کی گرفتاری کو معمولی بات نہیں بلکہ غیر معمولی واقعہ سمجھا جائے، اگر تو وہ واقعی گرفتار ہو چکے ہیں۔ لیکن میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ میرا ذاتی طور پر جو میرا گمان ہے، یہ میں آپ کو خبر نہیں دے رہا، میرا ذاتی طور پر یہ گمان ہے کہ مراد سعید واقعی اس وقت کسی ادارے، چاہے وہ پولیس ہو، کوئی اور انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہو، ان کی تحویل میں ہے۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔